बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है सब खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह सबको खुश आबाद रखे, आमीन सुम आमीन। आज के ब्लॉग का स्टार्ट हो रहा है चाय के साथ। और मेरे पास बहुत सारी फरमाइशें आई थी कि काफ़ी दिन हो गए आपने चाय नहीं बनाई, चाय बनाते नहीं बनाई। अभी चाय तो मैं डेली पीती हूँ और दिन में पता नहीं कितनी दफ़ा पी लेती हूँ। और बस वो यूँ था कि बच्चे बना के दे देते हैं तो आप बड़े मज़े से पी लेते हो। तो अब बच्चे खैर से सबके स्कूल कॉलेज अल्हम्दुलिल्लाह खुल गए। अल्लाह ताला हर तरफ खैर रखे। अल्लाह ताला इस बीमारी से, वबा से पूरी दुनिया को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हर घर के अंदर सुकून हो, आमीन सुम आमीन। तो जनाब ये आप सबकी फरमाइश पे, पुरज़ोर फरमाइश पे चाय। और जो लोग चाय के शौकीन है ना, उन्होंने तो अगर चाय को देख लेना है बनते हुए तो वो खुद ही उठ के बना लेते हैं। क्योंकि मेरे साथ तो ऐसे होता है, जब भी मैं किसी के व्लॉग में चाय बनती देखूँ ना तो फटाफट से मेरा दिल करता है मैं उठ के बना लूँ। और ये जनाब 10 बजे वाली चाय, सुकून, खामोशी, घर साफ़ सुथरा, मेड सफाई करके जा चुकी है उसके बाद। और 10 बजे वाली मज़ेदार सी चाय, इस टाइम बड़ा मज़ा आता है। बच्चे बहुत तंग कर रहे थे और मैं उन्हें डांटने के बाद मेरा मूड बिल्कुल ख़राब हो जाता है, जो कि बड़ा मज़े का मूड होता है। और वो इतना शोर मचा रहे थे, इतना शोर मचा रहे होते हैं जिसकी आदमी। कल वो एक वीडियो दिखा रहे थे, वायरल हुई है कि अमेरिका पता नहीं लंदन था, वहाँ पे वो खातून जो हैं घर से ही मौसम का हाल बताई थी, बच्चा आ गया उन्होंने गोद में उठा लिया। बेशक ये चीज़ें वायरल हो जाती हैं मगर आपका एक टेम्पो बना होता है, आप बात कर रहे होते हो तो वो बात बिल्कुल चेंज हो जाता है जहन। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हर किसी के बच्चों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह ताला हमारे बच्चों के, सबके बच्चों के नसीब अच्छे करे। और जनाब ये बने थे हमारे घर में पाए, और ज़बरदस्त से पाए जब भी बनते हैं तो एक दिन शाम को ही मैं उनकी तैयारी कर लेती हूँ, दूसरे दिन सिर्फ उन्हें भुनाई करनी होती है तो खाना जल्दी बन जाता है। हमेशा मैं बनाती हूँ नान के साथ, मगर इस दफ़ा मैंने बनाए थे रोटी के साथ। कुछ दिन पहले नादिया लियास, मेरी फ्रेंड है, लाइफ ऑफ नादिया लियास, बड़ी अच्छी दोस्त है, बड़ा अच्छा उनका भी यूट्यूब चैनल है। तो उन्होंने मुझे कहा कि ना मुझे पाए देख के ना अजीब सी तबीयत होती है। तो मैंने देखा 2 दिन पहले उनके घर भी पाए बन रहे थे। मैंने कहा ऐसे ही मैंने अपनी वीडियो में पाए दिखाना छोड़ दिए, तो मैंने कहा भाई हम भी खा रहे हैं पाए। और जनाब ये गाजर का हलवा, और ये जनाब मज़ेदार सा गाजर का हलवा, बहुत ही लजीज। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपसे रेसिपी शेयर की थी और आजकल हमेशा लंच के बाद ना मैं ये ज़रूर खाती हूँ और सोचती हूँ कि बस आज खाए कल नहीं खाऊंगी, मगर ये है कि इस तरह करते करते पूरी सर्दियाँ ही गुजर गई हैं। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने इतनी अच्छी हमें नेमतें अता की। वो कहते हैं ना, किस किस चीज़ का शुक्र अदा करोगे? आँखों का देखते हो तुम, उसके साथ ज़बान का बोलते हो, कानों का सुनते हो, नाक का सूंघते हो, और तुम लोग बग़ैर दवाई के सो जाते हो रात को और सुबह उठते हो, खुश होते हो, फ्रेश होते हो। बिल्कुल बेशक, बहुत हम किस किस चीज़ का शुक्र अदा करेंगे। उस दिन मैं कासिम अली शाह का सुन रही थी, वो हसद के ऊपर बता रहे थे, मुझे बड़ा अच्छा लगा। हाँ ये स्टाइलों पे सेल है, बहुत अच्छी सेल है, बहुत अच्छे जूते हैं। 1500 में हील वाले जूते हैं, 1000 में जॉगर्स भी आपको मिल जाएंगे। बहुत अच्छी सेल है, आप लोग जाएं, इस सेल को एंजॉय करें, बड़ा मज़ा आएगा। मैंने कहा आप लोगों से शेयर कर लूँ, स्टाइलों पे सेल है और बहुत अच्छी है। ये बिज़ार्ट्स के साथ वाली जो शॉप है वहाँ पे, और बहुत अच्छे शूज़ है, मुझे तो बहुत पसंद आए। बहरहाल मैंने कुछ लिया नहीं, विंडो शॉपिंग किया, मैं विंडो शॉपिंग करके भी फ्रेश हो जाती हूँ। और अच्छी बात है, शॉपिंग वगैरह करनी चाहिए, बनस्बत दवाइयों से तो बेहतर है ना। टेंशन ख़त्म हो जाती है शॉपिंग से। मेरी तो आजमाई हुई चीज़ है, जब मैं बहुत उदास होती हूँ तो मैं शॉपिंग कर लेती हूँ, अल्लाह का शुक्र अदा कर लेती हूँ। अल्लाह ताला बस सबको खुश रखे। और कहते हैं हसद से बचना चाहिए, चारों कुल पढ़ लेने चाहिए। यकीन करें, आप चारों कुल पढ़ लेंगे ना, या सूरत फलक और सूरत नास ही पढ़ लें, तो आपको यकीन करें फ़ौरन फ्रेश हो जाते हैं। मैं तो अपनी आदत बनाई हुई है कि मैं ये फ़ॉर्म पढ़ लेती हूँ, और मैं अल्लाह से हर वक्त दुआ करती हूँ अल्लाह ताला कभी हमें किसी से हसद का ना हो। वो कहते हैं बहन भाइयों को भी होता है, एक बड़ा भाई बच्चा होता है घर में, दूसरा भाई पैदा हो जाता है या बहन पैदा हो जाती है, तो उससे एक बादशाहत छीन जाती है। हाँ मेरे बच्चे हुए थे, मुझे अम्मी ने यही कहा था, मेरी बेटी के बाद बेटी हुई तो अम्मी ने कहा था ख्याल करना, बहुत ज़्यादा इसका बड़ा भाई है बेशक, मगर वो कहेगा कि उसे प्यार ज़्यादा देना, छोटी बच्ची को ना देना, क्योंकि अभी वो ना समझ है, उसे इतनी समझ नहीं है। बड़ा है, उसे ज़्यादा लाड प्यार देना, क्योंकि बच्चे की एक बादशाहत छिन जाती है। वो बादशाह होता है, पूरे घर में उसके लाड नखरे होते हैं और सब आते हैं, वो ये छोना मोना, दूसरा बच्चा या बच्ची जो पैदा होता है उसे पैसे मिलते हैं, तोहफे मिलते हैं, तो वो बच्चा कहता है 2-2.5 साल पहले मैं भी तो आया था ना, मेरा भी ख्याल करो। और इस तरह से उसमें एक जज्बा पैदा होता है हसद का, वो उसका हाथ मरोड़ देगा, कभी कुछ कर देगा। उसे फिर समझाना पड़ता है, बेटा ये आपका भाई है, ये आपका प्यारा है, आपसे छोटा है, आपने इसका ख्याल रखना है, आपने इसे मोहब्बत करनी है, तो फिर मोहब्बत पैदा होती है। वरना ये जो है ना, ये जज्बा बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और फिर
کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے، چاہے وہ بہن بھائی آپ کے ساتھ اکثر ہوتے ہیں، بچے ڈاؤٹ بھی ہو جاتے ہیں، دوسری جگہوں پہ چلے جاتے ہیں تو ان کے بہن بھائی بھی ان سے جیلسی ہوتے رہتے ہیں، کچھ وہ نہیں کرتے، ان کے دل میں ماں باپ جذبہ پیدا کرتے ہیں کہ یہ تمہارے بہن بھائی ہیں، ان سے محبت کرو، جیسے کہ ہم اپنے بچوں سے کرتے ہیں، تو کرنا چاہیے، اچھی بات ہے۔ قاسم علی شاہ کا یہ ہے حسد کے اوپر، تو آپ سب لوگ سنیے گا، آپ کو بہت اچھا لگے گا، خاص طور پہ وہ جو نیو مدرز ہیں جن کے بچے ابھی پیدا ہو رہے ہیں، تو انہیں خیال رکھنے کے لیے ہے کہ بڑے بھائی سے چھوٹی بہن یا بھائی کو آپ کو بچانا ہے تو خیال رکھیں، کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کے ذہنوں میں نہیں ہوتا کچھ، ان کے ذہن میں تو یہی ہوتا ہے کہ میں ہی گھر کا ہوں اور میں ہی ہوں، مجھے ہی سب نے سنبھالنا ہے۔ جب دوسرا بہن بھائی آ جاتا ہے تو وہ ماں باپ، کیونکہ بچہ چھوٹا ہوتا ہے، اس کی طرف خود بخود توجہ چھن جاتی ہے، چلی جاتی ہے، مگر پھر ہمیں تھوڑا سا خیال کرنا پڑتا ہے، ماؤں کو بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے تو جنت نہیں رکھ دی نا ماؤں کے پیروں کے نیچے، پالنا بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو کامیاب کرے، اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اور مجھے بڑا اچھا لگا تھا قاسم شاہ کا یہ نا، اور میری دوست ہیں تہیہ لندن لائف والی، وہ بھی بتا رہی تھیں نماز کے اوپر۔ میری ایک اور بہت اچھی دوست ہیں، وہ درس ہوتا ہے ان کے گھر ہر بدھ، میں جاتی ہوں، سنتی ہوں، بڑا مزہ آتا ہے، تو وہ بھی یہی بتا، ان کے پاس بھی تھا نا کہ جب میں کہیں آؤٹنگ پہ جاتی ہوں تو جہاں بھی پہاڑوں میں کہیں بھی جگہ ملتی ہے تو میں نماز ضرور پڑھتی ہوں۔ نماز پڑھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہ جگہ جو ہے نا، وہ جگہ گواہی دیتی ہے آپ کی، تو کوشش کریں گھر میں بھی جگہ بدل بدل کر نماز پڑھیں، کہیں آؤٹنگ پہ گئے ہیں، کہیں گئے ہیں تو آپ ضرور نماز پڑھیں، وہ جگہ آپ کی گواہی دے گی، اور جتنی زیادہ قیامت کے دن گواہیں ہوں گی اتنا آپ کو فائدہ ہوگا، کیونکہ اور تو کوئی ساتھ نہیں دیتا زندگی میں، صرف اور صرف اللہ نے ساتھ دینا ہے، اس نماز نے ساتھ دینا ہے۔ بس آج کی یہ جو اچھی بات تھی نا، میں نے یہی آپ سے شیئر کرنی تھی۔ حسد سے بچیں، کوشش کریں حسد نہ کریں، آٹومیٹکلی آ جاتا ہے، کسی کو ہم جلانے لگ جاتے ہیں کہ ہم خوش ہیں، دیکھیں ہم سب اکٹھے ہیں، ہم ساتھ ہیں، آپ اکیلے ہو، نہیں، اللہ کا شکر ہے، ہر کوئی اپنی جگہ پہ خوش ہے، آباد ہے، اور الحمدللہ وہ کہتے ہیں نا کہ بھائی اپنے آپ کو خوش رکھیں، اپنے بغیر رہیں، جو آپ کے نصیب کا ہے وہ اللہ نے آپ کو دیا ہے، وہ آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا، جو آپ کے نصیب میں، کہتے ہیں نا کہ نوالا تو آپ کے منہ سے کوئی چھین سکتا ہے، آپ کا نصیب نہیں کوئی آپ سے چھین سکتا، جو اللہ نے آپ کے نصیب میں لکھ دیا وہ تو آپ کو ملے گا۔ اور بس یہی میں آج آپ سے کہتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگا تھا، آپ لوگ بھی سنیے گا، حسد کے اوپر ہے، حسد نہ کریں، خوش ہوں اور اللہ سے دعا کرتے رہیں۔ کہتے ہیں اگر آپ کے اندر کبھی یہ جذبہ پیدا بھی ہونے لگے تو اللہ سے فوراً دعا کریں۔ بھائی میں تو اپنے اندر چینجنگ اسی طرح لائی ہوں کہ میں خود ہی دعا کرنے لگی، کچھ اللہ کا شکر ہے مجھے کبھی کسی سے نہیں ہوتا، بالکل بھی نہیں ہوتا، الحمدللہ، میں جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے، اللہ نظر بد سے بچائے مجھے اس بات پہ کہ میں خوش ہو جاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے اس بندے کو خوش رکھا ہوا ہے اور ہمیں بھی خوش رکھا ہوا ہے، اپنی طرف سے جو ہے بس صحیح ہے۔ ہم اپنے سے نیچے دیکھیں، کتنے بیچارے لوگ ہیں جن کے پاس کتنی چیزیں نہیں ہیں، کتنا کچھ نہیں ہے، وہ بھی تو رہ رہے ہیں نا، الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، سکون سے سوتے ہیں، دوائیوں کے بغیر سوتے ہیں، سکون سے اٹھتے ہیں، اپنا گھر سنبھالتے ہیں، بچے ہیں، گھر ہے، اور سب سے مزے کی بات ہے نا، میں جب زیادہ ڈپریشن میں آتی ہے، کچھ مجھے اداسی آتی ہے، کچھ ہوتا ہے، میں شاپنگ پہ چلی جاتی، چاہے وہ ونڈو شاپنگ ہی کیوں نہ ہو، مجھے بڑا سکون ملتا ہے اور بڑا مزہ آتا ہے، اور ایک نا ریلیکسیشن سی ہو جاتی ہے چیزوں کو دیکھ کے، رنگ برنگے لوگوں کو دیکھ کے، لوگوں کو خوشیاں دیکھ کے، ان کے چہرے میں تو دعا کرتی ہیں اللہ تعالیٰ سب کی خوشیاں قائم رہیں۔ اور یہ شرٹس بڑی اچھی ہیں، 1200 میں آئی ہوئی ہیں اسٹائلوں پہ، مگر ہیں تو یہ ونٹر کی، بہرحال اگلے سال کام آئیں گی، کیونکہ ونٹر میں تو نہیں ملتی اتنی سستی چیزیں، دیکھیے گا۔ اور یہ اسٹالر بھی بہت اچھے تھے، 1200 میں ہیں، اور بڑے اچھے مل گئے ہیں۔ 1200 تو کچھ کیا آتا ہے آج کل، تو کپڑا بھی نہیں آتا 1200 میں، اور سلائی بھی ماشاءاللہ درزی 700-800 تو کھڑے کھڑے لے لیتا ہے، اور دیتا بھی اس وقت ہے جب سیزن آؤٹ ہو چکا ہوتا ہے۔ پرنٹ بھی بہت اچھا، یہ ایسے کیسے ایتھنک میں بھی آئے ہوئے ہیں پرنٹ نا، چیک والے، جیسے اسٹائلوں پہ تھے ویسے ایتھنک پہ بھی تھے۔ ایتھنک پہ تو 5000-8000 کا فراک، کیونکہ مجھے لانگ فراک پسند ہے، تو 8000-5000 میں تھا، مگر اس دفعہ جو ہے نا ارادہ ہے کہ ہم